कुछ यीशु के बारे में चंद एक बातें सीखेंगे कि उसका आना जो कि हमारे लिए बहुत बाबरकत है। सो आइए मेरे साथ निकालिएगा मुकद्दस मत्ती रसूल की इंजील उसका 2 बाब और उसकी पहली आयत से लेकर 8 आयत तक हमें सुन लीजिए जी, जिसे निकाल लेते हैं आमीन। आमीन। जी पढ़ने में खुदा उनके जिंदा पाक कलाम मत्ती की इंजील उसका 2 बाब उसकी पहली आयत से 8 आयत तक। जब यीशु हेरोदेस बादशाह के ज़माना में यहूदिया के बैतलहम में पैदा हुआ तो देखो कई मजूसी पूरब से यरूशलेम में ये कहते हुए आए कि यहूदियों का बादशाह जो पैदा हुआ है वो कहाँ है, क्योंकि पूरब में उसका सितारा देखकर हम उसे सीधा करने आए हैं। ये सुनकर हेरोदेस बादशाह और उसके साथ यरूशलेम के सब लोग घबरा गए और उसने कौम के सब सरदार काहनों और फकीरों को जमा करके उनसे पूछा कि मसीह की पैदाइश कहाँ होनी चाहिए। उन्होंने उससे कहा कि यहूदिया के बैतलहम में, क्योंकि नबी की मार्फत यूं लिखा गया है कि ऐ बैतलहम यहूदा के इलाके, तू यहूदा के हाकिमों में हरगिज़ सबसे छोटा नहीं, क्योंकि तुझ में से एक सरदार निकलेगा जो मेरी उम्मत इसराइल की गलाबानी करेगा। इस पर हेरोदेस ने मजूसियों को चुपके से बुलाकर उनसे तहकीक की कि वह सितारा किस वक्त दिखाई दिया था, और ये कहकर उन्हें बैतलहम को भेजा कि जाकर उस बच्चे की बाबत ठीक ठीक दरियाफ्त करो, और जब वो मिले तो मुझे खबर दो ताकि मैं भी आकर उसे सजदा करूं। खुदावंद के जिंदा पाक कलाम पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बासे बरकत हो। आमीन। सबके आमीन। आमीन। सब लोग बैठ शरीफ रखें। यीशु मसीह की पैदाइश ये एक आलमगीर जो है ये दुनिया में मनाई जाती है। पूरी दुनिया में यीशु मसीह की पैदाइश को सेलिब्रेट किया जाता है। आमीन। हर एक मजहब का इंसान, हर एक नस्ल का इंसान और हर एक इस दिन को सेलिब्रेट करता है, चाहे वो सेंटा की सूरत में हो, क्रिसमस ट्री की सूरत में हो, गलियों की डेकोरेशन हो, घरों की डेकोरेशन हो, उसमें वो पार्टिसिपेट करते हैं। आमीन। सो इसलिए ये जो दिन है 25 दिसंबर का दिन और 24 की नाइट जो है ये पूरी दुनिया में मनाई जाती है। और कलाम मुकद्दस में लिखा गया कि जब यीशु हेरोदेस बादशाह के ज़माना में जो है बैतलहम के एरिया में पैदा हुआ तो कई मजूसी जो हैं वो उसको सिजदा करने के लिए आए, यानी कि बहुत सारे मजूसी थे जब वो घर से निकले हैं, क्योंकि मजूसियों के पास सितारों का इल्म होता है और ये अपने एरिया के जो बादशाह शहजादे थे तो ये इन्होंने सितारों का इल्म जो था वो पढ़ा होता है, और वो इल्म के जरिया से सितारे को जब उन्होंने देखा तो जब वो चले हैं तो देखने के लिए आए कि यीशु मसीह जो है वो कहां पर पैदा हुआ, क्योंकि ये पेशन गोई में बताया गया था कि एक बड़ा निशान जो है दिया जाएगा। तो मेरे अजीजों, कलाम मुकद्दस में हम इस बात को देखते हैं कि यीशु मसीह जो है वो ऐसे ही नहीं आ गए, बल्कि उसके बारे में जो है कोई 2000 साल पहले जो है उसकी पेशन गोई की गई। और कलाम मुकद्दस में इस बात की पेशन गोइयां मौजूद हैं कि वो दुनिया में आएगा और अपने लोगों को क्या करेगा, रिहाई देगा। फिर हम पैदाइश की पहली किताब को ही देखते हैं और शुरू में ही देखते हैं कि जब बाग़ अदन से जब आदम को निकाला गया तो कलाम मुकद्दस में हम इस बात को देखते हैं कि जब उन्होंने फल खाया तो यीशु खुदा ने जो है वो सांप को जो है लानत दी, कहा कि तू इंसान की एड़ी पर काटेगा और वो तेरे सर को क्या करेगा, कुचलेगा।
یعنی کہ سانپ ہمیشہ جب بھی انسان کو دیکھتا ہے اس کو ڈسنے کی کوشش کرتا ہے، اور انسان جو ہے وہ جب بھی سانپ کو دیکھے گا وہ فوراً اس کے سر کو کچلنے کی کوشش کرے گا تاکہ اس کا سر جو ہے وہ کچلا جائے اور وہ ڈیڈ ہو جائے۔ اور خدا نے دنیا میں آ کر یہی کام کیا، کیونکہ ابلیس جو ہے یہ ڈرتا ہے خدا کے لوگوں سے، یسوع سے ڈرتا ہے، اس لیے اس نے بڑے پلاننگ کی، بڑے منصوبے بنائے، نبی آئے، نبیوں کو گمراہ کر دیا، نبیوں پر جو ہے وہ ظلم کیا گیا، مارا گیا ان کو، لیکن خدا نے اپنا کام جو ہے وہ نہیں چھوڑا۔ ہم ایک تمثیل بھی دیکھتے ہیں کلام مقدس میں کہ ایک باغ کا مالک تھا اور اس نے اپنا باغ جب لگایا ہوا تھا تو وہ نوکروں کو ہر سال بھیجتا تھا کہ پھل کا جو حصہ ہے وہ لے کر آئے، لیکن نوکر کیا کرتے تھے کہ ان کو مارتے کوٹتے اور ان کو بھگا دیتے تھے۔ ایک وقت آیا، اس نے کہا کہ چلو میں اپنے بیٹے کو بھیجتا ہوں کہ اس کا تو وہ لحاظ کریں گے نا، لیکن انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے کہا یہی وارث ہے، اس کو پکڑ کے قتل کر دو، مار دو۔ تو میرے عزیزو دیکھیں کہ انہوں نے اس کو پکڑا اور اس کو قتل کر دیا، مار دیا۔ تو جب یسوع دنیا میں آئے ہیں تو دیکھو لوگوں نے کیا کیا، فقیوں فریسیوں نے، ہر کسی نے جو ہے اس پر الزام لگایا اور اسے پکڑ کر کیا کیا، صلیب پر چڑھا دیا، کوڑے لگوائے، کتنا کچھ کیا گیا کہ یہی وارث ہے، یہی دنیا کا وارث ہے، یہی دنیا کا نجات دہندہ ہے، اس کے ذریعے سے ہی دنیا میں نجات آنی ہے، اگر ہم اس کو مار دیں گے تو کام سارا ختم ہو جائے گا۔ لیکن اس کی موت نے ہمیں جو ہے وہ زندگی دے دی ہے، ہلیلویا ہلیلویا۔ اس نے مر کر جو ہے انسان کو زندگی دے دی ہے، بلکہ اس نے جا کر جنت کے دروازوں کو، ابدی مکانوں کو، ان کے دروازوں کو کھول دیا ہے۔ اس نے کہا جہاں میں جاؤں گا وہاں تم بھی میرے ساتھ جاؤ گے، وہاں رہو گے، ہلیلویا۔ تو یہ ایک بڑا کام اس نے کر دیا، حالانکہ ان کی پلاننگ تو کچھ اور تھی، انہوں نے تو کہا کہ چلو اس کو ختم کر دیں گے، کام ختم ہو جائے گا، لیکن خدا جو ہے وہ بڑے بڑے کام کرتا ہے، آمین۔ اس لیے ہیرودیس جو ہے اس زمانہ میں یسوع کی پیدائش ہوئی ہے، مجوسی اس کے پاس آئے ہیں ڈھونڈتے، کئی مجوسی آئے لیکن پہنچے کتنے تھے؟ 3۔ سجدہ کرنے کے لیے 3 گئے تھے، بادشاہ کے پاس بھی بہت زیادہ گئے تھے، بادشاہ کے پاس 3 نہیں گئے تھے، زیادہ گئے تھے، لیکن جب بادشاہ کے پاس زیادہ گئے تو انہوں نے کہا کہ اچھا چلو ٹھیک ہے، آپ سجدہ کرنے کے لیے آئے ہو تو مجھے بھی بتانا، لیکن وہ ڈر خوف کی وجہ سے ہی کافی سارے تو چلے گئے اور 3 ہی رہ گئے تھے، اور تینوں نے جا کر جب انہیں پتا چلا، کیونکہ وہ ستاروں کا نجوم رکھتے تھے اور جہاں پر ستارہ ٹکا ہوا تھا، جہاں پہ ستارہ کھڑا تھا اسی جگہ پر وہ گئے اور جا کر یسوع کو اپنے نذرانے جو ہے وہ چڑھائے، ہلیلویا۔ تو میرے عزیزو جب ہم بھی اپنے نذرانے اپنے خدا کو دیتے ہیں تو برکت آتی ہے، اور پھر ان کو رویا میں دکھایا گیا، بتایا گیا کہ اب تم نے ہیرودیس کے پاس نہیں جانا۔ ہیرودیس نے انتظار کیا، ہیرودیس نے انتظار کیا کہ یہ میرے پاس آئیں گے اور مجھے آ کر بتائیں گے، اور خدا نے ان کی زندگیوں کو بھی بچانے کا انتظام کیا، اور خدا نے ان کو اس ملک سے نکال دیا۔ اور دیکھیں مقدسہ مریم کو بھی، یوسف کو بھی اور یسوع کو بھی یہ خدا نے اس ملک سے سیف نکال دیا، محفوظ نکال دیا۔ اور اس کے بعد کیا ہوا کہ یسوع جو کہ نجات دہندہ تھا اس کو بچایا گیا، اور اس پر کتنے بچے جو ہیں وہ قربان کیے گئے، 2 سال کے بچے۔ ہیرودیس جو ہے وہ غصے میں آ گیا کہ مجوسیوں نے میرا کہنا نہیں مانا، مجوسیوں نے میرے حکم کی تعمیل نہیں کی، مجوسیوں نے میری بات کو نہیں مانا، تو کیا کیا، اس نے کہا کہ 2 سال کے بچوں کو قتل کر دو۔ 2 سال سے چھوٹے جو بچے ہیں، جتنے بھی 2 سال سے چھوٹے بچے ہیں، ان سب کو قتل کر دو۔ تو پتہ نہیں کتنے بچے جو تھے وہ اس پر قربان کیے گئے۔ تو میرے عزیزو
ऐसे ही हमने निजात नहीं पाली, ऐसे ही हमने शिफा नहीं पाली, ऐसे ही हमारे घराने नहीं बच गए। ये इसके पीछे अगर हम देखें तो बहुत सारी हिस्ट्री है, बहुत सारा काम हुआ है, बहुत सारे लोगों ने जाने दी हैं, बहुत सारे लोगों ने जो है अपने माल दौलत हर चीज कुर्बान की है, और सबसे बढ़कर जान से बढ़कर कुछ नहीं है। तो ये सारी चीजें भी उन्होंने कुर्बान की हैं। आज हम लोग थोड़ा सा हमें कोई प्रॉब्लम आ जाए तो हम चल जाना छोड़ देते हैं। आज हमें कुछ थोड़ी सी मुश्किल आ जाए तो ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ खुदा तो साड़ी सुनता ही नहीं है, खुदा तो हमारी सुनता ही नहीं है, खुदा नाल ਅਸੀਂ पता नहीं की बिगाड़ता है खुदा का। लोग ऐसे ताने मेने देने शुरू कर देते हैं खुदा को, लेकिन खुदा देखिए कितना मेहरबान है, खुदा फिर भी हमारी दुआओं को सुनता है और जवाब देता है। खुदा फिर भी है, क्योंकि कलाम मुकद्दस में लिखा खुदा किसी गुनहगार की हलाकत नहीं चाहता। अगर वो हमारी इन चीजों को नोटिस करे तो शायद यह है कि हम एक कदम भी जमीन पे ना रख सकें, क्योंकि खुदा जो है वो बड़ा मेहरबान है, खुदा कादिर मुतलक है, खुदा जलाल का बादशाह है। सो मेरे चीजों हेरोदेस जो है, क्योंकि हेरोदेस बादशाह जो है ये इसके अंदर एक जो था ना वो एक नफरत थी, वो अपना जो है वो कॉम्पिटिटर जो है वो नहीं ढूंढ रखना चाहता था। वो कहता है कि मैं बादशाह और मेरे अलावा और कोई बादशाह नहीं होना चाहिए। एक तलवार में, एक म्यान में दो तलवारें नहीं रह सकती, और एक जो है जंगल में दो शेर नहीं रह सकते, दो बादशाह नहीं रह सकते। इसलिए उसने कहा कि ये कैसे मुमकिन है कि मैं बादशाह हूं और एक और बादशाह पैदा हो गया, ये कैसे है? और ये देखें सबसे बड़ी बात कि यीशु पैदा होते ही बादशाह है। हालेलुया। दुनिया के बादशाह तो बाद में बादशाह बनते हैं ना, लोग सेलेक्ट करते हैं या अवाम सेलेक्ट करती है तो फिर वो बादशाह बनते हैं, लेकिन यीशु पैदा होते ही बादशाह है। हालेलुया। उसको आसमान से ही रुतबा मिल गया कि ये बादशाह है, बल्कि ये बादशाहों का बादशाह है। हालेलुया, हालेलुया। बादशाहों के बादशाह के लिए जोरदार तारीफ। तो मेरे अजीजों, बादशाह के लिए, जो बादशाहों का बादशाह है, उसके लिए फौज भी रूहानी फौज थी, और उसके प्रोटेक्शन के लिए भी रूहानी फौजें मौजूद थी। आमीन। उसको कुछ छू नहीं सकता था। इसलिए खुदा जो है अपने बेटे की हिफाजत करता है और अपने लोगों की भी हिफाजत करता है। जो उसके हाथ के नीचे आ जाते हैं, खुदा उन लोगों की हिफाजत करता है। हालेलुया। और हम लोग जब उसके हाथ के नीचे रहेंगे तो फिर हम बरकत पाएंगे, और अगर हम उसके हाथ के नीचे नहीं रहेंगे तो बरकत नहीं है। हम मुश्किलों का सामना करेंगे, परेशानियों का सामना करेंगे। सो मेरे अजीजों, यहाँ पर हमें सीखने वाली जो बात है वो यही है कि हमने अपने खुदा के हाथ के नीचे रहना है, और हमने दुनिया की बातों को नहीं सुनना। जैसे मजूसियों ने, ये दुनिया की बात थी, हेरोदेस बादशाह दुनिया का दुनियादार था ना, उन मजूसियों ने उसकी बात को नहीं सुना, बल्कि उन्होंने खुदा की बात को सुना। फरिश्ता उसके पास आया, उनके पास आया, और उन्होंने कहा कि अब तुमने उनके पास नहीं जाना, बल्कि हिदायत पाकर वो चले गए, कहीं और चले गए दूसरे रास्ते से, और उन्होंने उस मुल्क को छोड़ दिया। तो मेरे अजीजों, हमारा यीशु निजात दहिंदा है, और वो हमारे लिए इंतजाम करता है। वो हमारे लिए अपनी जान देने से भी उसने द्रेग नहीं किया। जान देने के लिए वो रेडी हो गया। उसने कहा कि मैं आदम के गुनाह का कुफारा दूंगा, मैं आदम की जो है कुफारा दूंगा, ताकि आदम जो है वो बच जाए। जो जब हम खुदा के नीचे आते हैं, हाथ के नीचे आते हैं, तो फिर हम बरकत पाते हैं, और जब हम खुदा के हाथ के नीचे रहेंगे तो हमारी जिंदगियां बाबरकत हो जाएगी। आमीन। सो मेरे अजीजों, कलाम मुकद्दस हमें ये सिखाता है कि यीशु मसीह की पैदाइश को बड़े अच्छे तरीके से सेलिब्रेट करें। आमीन। क्योंकि यीशु मसीह की पैदाइश को सेलिब्रेट जो है
وہ اسپرچل طور پہ سیلیبریٹ کرنا چاہیے. یہ جو مہینہ ہے، اس مہینے میں ہم اپنے کاموں میں لگ جاتے ہیں. ہم اپنے اور دنیا داری کے کام کرنا شروع کر دیتے ہیں، لیکن ہم عبادت کرنا چھوڑ دیتے ہیں. حالانکہ اس مہینے میں ہمیں زیادہ سے زیادہ عبادت کرنے کی ضرورت ہے. اس مہینے میں ہمیں شکر گزاری کرنے کی ضرورت ہے. زیادہ خدا کے پاس آنے کی ضرورت ہے، تاکہ خداوند کی شکر گزاری کی جائے کہ خداوند تو نے اس دنیا میں آ کر ہمیں بچا لیا ہے. تو نے اس دنیا میں آ کر ہمارے گھرانوں کو، ہمارے خاندانوں کو، ہمارے ملک کو، ہماری ہر طرح سے تو نے مدد کی ہے، اور تو نے ہمیں گناہ سے بچا لیا ہے. تو نے ہمیں گناہوں سے نکال دیا ہے. ہم گنہگار تھے، ہم اس لائق نہیں تھے، لیکن تو نے ہمیں اس قابل کر دیا کہ ہم تیرے نام کی تمجید کر سکیں. لوگ ان دنوں میں زیادہ جاب کی طرف بھاگتے ہیں، کپڑے بنا لیں، یہ کر لیں، وہ کر لیں، عبادت کو چھوڑ دیتے ہیں. لیکن میرے عزیزو، جب ہم عبادت کو چھوڑیں گے تو ہم کتنا بھی کما لیں اس میں برکت نہیں ہوتی. لیکن اگر ہم عبادت کریں گے، شکر گزاریاں کریں گے. آپ پیچھے تھوڑا سا چلے جائیں تو لوگ کیا کرتے تھے؟ لوگ گھروں میں خادموں کو بلاتے تھے اس مہینے میں، اور وہ شکر گزاری کی عبادت کرتے تھے. وہ عبادت کرتے تھے، پارٹیاں ان کے گھروں میں جاتی تھی، اور جا کر حمد و ثنا کے گیت گائے جاتے تھے. آج ہم اتنے مصروف ہو گئے ہیں کہ ہم عبادت کے لیے وقت ہی نہیں نکالتے. ہم چرچ ہی نہیں جاتے. ہم عبادت کا ٹائم ہی نہیں ہمارے پاس. گھروں میں تو دور کی بات ہے، ہم بلاتے نہیں گھروں میں خادموں کو، تاکہ خادم آئیں اور جا کر ان کے گھروں میں عبادت کریں. اور جب ہم گھروں میں بلائیں گے تو برکت آئے گی. یہ مہینہ ہی ایسا ہے. اس مہینے میں ہم نے خادموں کو بلانا ہے، تاکہ کیا ہو کہ خادم آئیں اور آپ کے لیے کیا کریں؟ دعا کریں. اور اس مہینے کے لیے ہم شکر گزاری کریں. خاندانوں کو برکت ملے، گھرانوں کو برکت ملے، تاکہ ہم زیادہ بابرکت ہو جائیں. بہت ساری پریشانیاں ہیں. جب لوگ زیادہ پیسہ کماتے ہیں تو پھر برائی بھی آ جاتی ہے. لیکن ہم نے ان چیزوں سے بچنا ہے، اور ان چیزوں سے ہم تبھی بچ سکتے ہیں جب ہم خدا کے قدموں میں آئیں گے، جب کلام کو سنیں گے. تیرا کلام میرے راہ کے لیے روشنی، میرے قدموں کے لیے چراغ ہے. اور خدا کا کلام ہمیں روشنی دیتا ہے. خدا کا کلام ہمیں راہ دکھاتا ہے کہ ہم نے اچھی راہ پر چلنا ہے. جب اچھی راہ پر چلیں گے تو پھر برکت پائیں گے. جب ہم کلام پر ہمارا دھیان ہوگا تو ہم کبھی بھی نہیں بھٹکیں گے، ہم کبھی بھی ادھر ادھر نہیں جائیں گے، اور ہمارا دھیان ہر وقت خدا کے کلام کی طرف ہوگا. آمین، ہلیلویا. سو میرے عزیزو، آج ہم جس ٹاپک پہ بات کر رہے ہیں وہ ہے ہیرودیس اور مجوسیوں کی بات کر رہے ہیں ہم، کہ ہیرودیس بادشاہ جو ہے یہ دنیا دار ہے، اور مجوسی جو ہے وہ اسپرچل لوگ ہیں. اس لیے انہوں نے اپنے خدا کی بات کو مانا ہے. انہوں نے جو ہے ہیرودیس کی بات پر دھیان نہیں کیا، اور ہم نے بھی دنیا داری کی لوگوں کی باتوں کو نہیں سننا. ہم نے اپنے خدا کی طرف دھیان کرنا ہے. جب خدا کی بات پر دھیان کریں گے تو پھر ہم برکت پائیں گے. ہمارے گھرانے بھی برکت پائیں گے، ہمارے خاندان بھی برکت پائیں گے. کیونکہ میرے عزیزو، خدا کا کلام ہی ہے جو ہماری رہنمائی کرتا ہے، اور خدا کے کلام کے بغیر ہم کچھ نہیں ہیں. آج دیکھیں، آپ لوگوں کو بھی بہت کام ہو گیا جو لوگ چرچ میں بیٹھے ہیں. آپ لوگ بھی، میرا خیال ہے کہ یہ مہینہ آپ لوگوں کو بھی بہت بیزی مہینہ ہے. آپ لوگوں کو بھی بہت سارے کام ہیں، لیکن آپ کیونکہ آپ خدا سے پیار کرتے ہیں، خدا کا ڈر خوف آپ کے اندر ہے، اس لیے آپ خدا کے گھر میں موجود ہیں اور آپ خدا کے نام کی عبادت کر رہے ہیں. اور اگر آپ کے اندر خدا کا ڈر اور خوف نہ ہو تو آپ بھی اپنے کاموں میں مصروف ہو، آپ بھی اپنے کاموں میں لگے رہیں. تو میرے عزیزو، یہ کام سارا سال ہم کام کرتے ہیں. 11 مہینے ہمارے پاس کام کے ہیں اور 11 مہینے ہم کام کرتے ہیں. لیکن یہ جو مہینہ ہے یہ ہمارے لیے عبادت کا مہینہ ہے. آمین. تو خدا نے بھی یہی کہا کہ میں دنیا میں اس لیے آیا ہوں تاکہ لوگ شفا پائیں، رہائی پائیں، نجات پائیں. خدا کا دنیا میں آنے کا مقصد یہی تھا
क्योंकि इब्ने आदम खोए हुए को ढूंढने और निजात देने आया है। इब्ने आदम खोए हुए को ढूंढने आया है। हम भटक गए हैं, हम अपनी राह से हट गए हैं, लेकिन खुदा फिर भी हमें ढूंढता फिरता है कि किस को बचाए, किस पर अपना हाथ बढ़ाए। खुदा हमें भी आज भी हमें ढूंढ रहा है। खुदा आज भी हमारे घरों में आ रहा है। खुदा के लोग आते हैं, और खुदा के लोग जब आपके घरों में आते हैं, कलाम सुनाते हैं, तो आप बरकत पाते हैं। आमीन, हालेलुया। बात की समझ आ रही है ना? हालेलुया। सो मेरे अजीजों, हमने खुदा के कलाम को सुनना है और खुदा के कलाम की तरफ भी ध्यान करना है। जब खुदा के कलाम की तरफ ध्यान करेंगे तो फिर हम बरकत पाएंगे। सो इस कलाम के उसीला से मेरा ईमान है कि हम सब ने बरकत पाई है, और ये कलाम हमारी जिंदगी के लिए बाइस बरकत ठहरेगा। खुदा इस कलाम के उसीला से हम सबको बड़ी बरकत दे। आमीन। हालेलुया। आज के खूबसूरत कलाम के लिए जोरदार तालियां। आज कलाम की खुदा